सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन। जो करो अल्लाह के लिए। हम यहाँ भी थोड़े नाकाम हो रहे हैं, थोड़े नहीं बहुत नाकाम। एक तो हम अमल करते नहीं और करते तो फिर अल्लाह के लिए नहीं कर पाते। हुजूर मुफ्ती आजम कहते हैं नफ्स से बदकार ने दिल पर ये क़यामत तोड़ी, अमले नेकिया भी तो छुपाने न दी। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं मुझे ये फिक्र नहीं है, तवज्जो करें, मुझे ये फिक्र नहीं है कि मेरे बाद मेरी उम्मत बुत परस्ती करेगी। वो नहीं करेगी बुत परस्ती। मेरे बाद मेरी उम्मत शिर्क नहीं करेगी, बुत परस्ती नहीं करेगी। शैतान मायूस हो चुका है आज कि उम्मत मोहम्मद या शिर्क में मुब्तला हो, बुत परस्ती में नहीं होगा इससे। अलबत्ता शिर्क असगर का मुझे खौफ खाए जाता है, मुझे खौफ है शिर्क असगर का। छोटा शिर्क, वो खौफ मुझे बेचैन करता है, बेकरार करता है। मुझे बहुत डर है अपनी उम्मत पर कि वो शिर्क असगर में गिरफ्तार होगी। पूछा गया या रसूल अल्लाह ये शिर्क असगर क्या है? फरमाया लोग अमल तो करेंगे, अल्लाह के लिए नहीं करेंगे, किसी को दिखाने के लिए करेंगे। और फिर हुजूर अलैहिस्सलाम ने उस वक्त एक बात और बयान फरमाई, फरमाया लोग अल्लाह के लिए नहीं करेंगे किसी को। जैसे तकरीर हो रही है, तकरीर हो रही है, अब ये इस तरह बिकेगी, या तो मांगा जाएगा कि नजराना कितना दोगे, ये अल्लाह के लिए ना हुआ, ये तो पैसों के लिए हुआ, यही अल्लाह को मुत्तकासो। या फिर अगर कोई और मुखलिस है, पैसा नहीं मांगता, तो कोई अच्छा नुक्ता बयान करते हुए ज़हन में ख्याल है मैं निकात क्या बयान करूं, कोई जरा तारीफ कर दे, ये भी अल्लाह के लिए ना हुआ। कभी हम लोग भी कहते हैं ना जरा दाद तो दो, किससे दाद मांगते हैं? अल्लाह के लिए ना। बयान के बाद निकले तो थोड़ी कॉलर टाइट, कैसा था आज, अल्लाह के लिए ना। ये कैसा था का अल्लाह के लिए ना हुआ। मैं किसी को वल्लाह के घर में किसी को नहीं कह रहा हूं, मैं अपनी बात बयान कर। अगर हमने कह दिया कैसा गया, हुजूर फरमाते इसी शिर्क असगर का मुझे खौफ। अकेले नमाज पढ़े तो धड़ाधड़, पढ़े तो पढ़े नहीं, पढ़े तो धड़ाधड़। और मगर मस्जिद की पहली सफ में हो तो फिर आ जनाब का देखिए रुकू और सुजूद अल्लाह के लिए। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर हदीस कुदसी बयान करने लगे, फरमाया लोग दिखावा करेंगे, अल्लाह के लिए नहीं करेंगे। और अल्लाह का फरमान है कि मैं सबसे ज्यादा हकदार हूं कि मेरी इबादत की जाए। और मुझे सबसे ज्यादा बुरी ये चीज लगती है कि कोई मेरी इबादत में किसी गैर को शरीक करे किसी गैर को। और फिर फरमाया जो मेरी इबादत में मेरे सिवा मेरे गैर को शरीक करेगा, फिर हम ऐलान करेंगे जाओ क़यामत के दिन जिसको दिखाने के लिए इबादत की थी आज बदला उससे मांगो। थोड़ा यहां रुक करके ठहरना और सोचना। ज़कात देते वक्त अपने घर पे कतार लगवाने वालों, ज़कात देते वक्त अपने घरों पे कतार लगवाने वालों, लोगों को बार बार बुला के चक्कर खिलाने वालों कि लोग देखें तो सही कि मैं ज़कात बांट रहा हूं। घर पे मेहमान आए तो कहते अल्हम्दुलिल्लाह मेरे 4 हज हो गए। किसने पूछा था आपसे 4 हज हो गए? कितना नाजुक है ना रिया का मामला, शिर्क असगर का मामला। ज़ैलुल मुद्दआ अहसनुल व्याल आदाबी दुआ पर जो हाशिया लिखा गया है उसमें ये मौजूद है। इमाम सुफियान सौरी एक दावत में गए, दावत में तशरीफ ले गए तो देखा कि मेजबान दस्तरखान लगाया और अपने गुलाम से कहा जरा वो प्लेटें लाना, वो प्लेट लाना जो मैं दूसरे बार हज पे गया था तो लाया था। हमने कुदरत की शान करीमी पर गौर किया, उसकी शान गैरत पर कभी गौर नहीं। वो करीम है, रहीम है, तो वो गैरत वाला भी है, वो बहुत गयूर है, बहुत गयूर। हम बस ये कहते हैं कि वो रहीम है, करीम है, वो रहीम है, बेशक रहीम और करीम है, लेकिन वो गयूर भी है, गयूर।
وہ اتنا غیور ہے کہ جیسے اس کی طرح کوئی رحیم نہیں ہے، اس کی طرح کوئی کریم نہیں ہے، اس کی طرح کوئی ستار نہیں ہے، اس کی طرح کوئی بخشنے والا مہربان نہیں ہے، ویسے اس کی طرح کوئی غیرت والا بھی نہیں۔ جیسے صفت رحیمی بے مثال ہے، ویسے صفت غیرت بھی بے مثال ہے۔ اس کی غیرت کا اندازہ اس سے کر لو غیرت کا اندازہ، کہ جس کو اپنے ہاتھ سے زمین پہ اپنا خلیفہ بناتا ہے، ایک لغزش پیغمبرانہ کرنے پر اس کو جنت سے باہر بھی کرتا ہے۔ یہ صفت غیرت ہے۔ کوئی معمولی آدمی تھے حضرت آدم، نہ انہوں نے گناہ کیا نہ مطلق خطا کی، وہ خطائیں مطلق بھی نہیں تھی، لوگ اس کو خطا اجتہادی کہتے ہیں، اور ہم اہل سنت اس کو مزید ادب کے پیرائے میں ڈھال کر لغزش پیغمبرانہ کہتے ہیں۔ آدم اس معصوم کا نام ہے کہ تصور گناہ بھی ان کے قریب سے نہیں گزر سکتا، لیکن شان غیرت، اس کی شان غیوری کا عالم یہ کہ جسے خلیفہ فی الارض کیا، فرشتوں کا مسجود بنایا، فرشتوں نے سجدہ کیا، جس کے سامنے جھکے سب، ایک لغزش پیغمبرانہ پر جنت سے باہر کیا، صرف باہر ہی نہیں کیا، بیوی کو جدا بھی کر دیا، اندھیروں میں بھی ڈال دیا، حتیٰ کہ لباس بھی واپس لیا، حتیٰ کہ کہاں ہے ہم کو سید ابو البشر، نبیوں کے باپ، ولیوں کے باپ، صحابہ کے باپ، یہ سب کیوں ہو رہا تھا؟ ہمیں بتانے کے لیے، جب معصوم کے لیے اتنی غیرت کرتا ہوں تو تو کون؟ ہم کہاں ہیں؟ اور پھر سوچنے کہ ایک بار کان کھینچیں گے اور دو بار گال پہ ماریں گے تو سب بخشے جائیں گے، یہ تصور بھی غلط ہے۔ میں آپ کو مایوس کرنے نہیں آیا ہوں، لیکن اس تناظر میں اس کی ذرا غیرت بھی دیکھ لیں کہ جب زمین پہ اتار دیا، بیوی کو جدا کر دیا، لباس واپس لے لیا، 200 سال تک آدم علیہ السلام روتے رہے، کوئی جواب ہی نہیں۔ 200 سال کس کو کہتے ہیں؟ کوئی جواب نہیں، کوئی کلام ہی نہیں۔ اور لہجہ کیا تھا؟ ربنا ظلمنا انفسنا، عاجزی کی انتہا تو دیکھیں، لغزش پیغمبرانہ پر یہ عاجزی ہے۔ ہمارے یہاں تو عاجزی کچھ نہیں، عاجزی کوئی نہیں۔ تو میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، اس کی شان غیرت پر بھی توجہ کریں، وہ کتنی غیرت والا ہے، کتنا غیور ہے وہ۔ ہم گناہ کرتے جائیں، صفت ستاری غفاری کی بات کرتے جائیں، اس کی شان غیرت پر بھی نظر، اس کی شان غیرت پر بھی نظر، بہت غیرت والا ہے۔ بلکہ حضور علیہ السلام نے فرمایا، اللہ کی مخلوق میں مجھ سے زیادہ غیرت والا کوئی نہیں ہے، اور مجھ سے زیادہ غیرت والا میرا رب ہے، مجھے بنانے والا۔